बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस और मेरे मोअज़्ज़ज़ अस्हातिज़ा कराम, वेलकम बैक करते हैं। उस्ताद का एहतराम कल और आज। जी हाँ, इस मौजू पर आज हम आपके सामने वीडियो पेश कर रहे हैं कि उस्ताद का जो एहतराम था कल क्या था और मौजूदा ज़माने में, मौजूदा दौर में उस्ताद का एहतराम क्या है। इस पर हम आज पूरी दलाइल से, पूरी तफसील से आपको वीडियो मिलेगी। वीडियो को आखिर तक देखना है। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करें। रेड बटन आपके बिल्कुल सामने, उसके साथ ही बेल आइकन का बटन होता है। जब आप उसको प्रेस करते हैं तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से आपको मिल जाता है। डियर नाज़रीन, बिला ताखीर वीडियो की तफसील की तरफ चलेंगे। उस्ताद का एहतराम कल और आज, इस मौजू पर हम आज के सामने वीडियो पेश कर रहे हैं। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो हमारे छोटों पर शफकत और हमारे बड़ों की इज्जत नहीं करता वो हम में से नहीं है। जब अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया और फरिश्तों को जब हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, तब अल्लाह ताला ने आदम को फरिश्तों के ऊपर फौकियत और फजीलत देने के लिए अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को कुछ चीज़ों के नाम सिखा दिए और फिर वही चीज़ें फरिश्तों पे पेश की तो फरिश्तों को वो नाम नहीं आए। फरिश्तों ने कहा, ला इल्म लना इल्ला मा अलम, हमें तो वही इल्म होगा जो आप हमें देंगे। तभी अल्लाह ताला ने आदम को कहा कि तू बता। तो आदम अलैहिस्सलाम ने वो नाम बता दिए। जब आदम अलैहिस्सलाम ने वो नाम बताए तो अल्लाह ताला ने आदम को वो फरिश्तों पर फौकियत दे दी। तो आदम क्या थे, वो सीखे थे, तो उन्होंने बताया। सीखने सिखाने का अमल अल्लाह ताला ने पहली बार आदम अलैहिस्सलाम से किया और करवाया। सीखने सिखाने की कमी इंसान में रहती है। इस कमी को पूरा करने के लिए अल्लाह तबारक ताला ने अपने अंबिया कराम मबूस किए। अंबिया का मकसद क्या था? सीखना और सिखाना। आदाब मुआशरत, अखलाकियात, तहजीब व सकाफत, जितनी भी चीज़ें हैं वो अल्लाह ताला ने अंबिया से मखलूक को सिखाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमा बासत मुअल्लिमन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमा रहे हैं कि मेरी मिसाल एक उस्ताद की सी है। पहली रिवायत अगर मैं बयान करूं तो अल्लाह ताला सिखाने वाले हैं और दूसरी रिवायत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाने वाले हैं। यही वजह है कि इस्लाम ने एक उस्ताद को, एक सिखाने वाले को, तहजीब इक़्तिदार अक़दार के लीडर को अहमियत दी है। किसी भी इंसान की ज़िंदगी में उसकी कामयाबी के पीछे बहुत से लोगों की मेहनतें और कोशिशें होती हैं। इंसान की ज़िंदगी को कामयाब बनाने में बहुत से लोगों का किरदार होता है, जिसमें वालिदैन, अजीज़ व अक़ारब, दोस्त, मुआशरा और उस्ताद, सबका किसी न किसी तरह से कोई ना कोई अमल दखल होता है। वालिदैन के बाद अगर कोई शख्स किसी कामयाबी में अहम किरदार अदा करता है तो वो उसका उस्ताद होता है। कोई इंसान जब पढ़ाई के बाद किसी अच्छी पोस्ट पर हो या मुआशरे में बुलंद मकाम हासिल कर लेता है तो जितनी खुशी उसके वालिदैन को होती, उतनी ही खुशी उसके मुअल्लिम को भी होती है। इस्लाम में भी उस्ताद को बहुत अज़मत और मकाम हासिल है। उस्ताद का दर्जा बाप के बराबर है। माँ की गोद से निकलने के बाद उस्ताद ही होता है जो बच्चे को जिंदगी की सीढ़ी पर कदम रखकर उसको ऊपर चढ़ाना सिखाता है, उसको काबिल बनाता है कि उस काबिल बनाता है कि वो माशरे में अपनी पहचान बना सके। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू फरमाया करते थे, जिसने मुझे एक लफ्ज़ भी पढ़ाया वो मेरा आका है। मुअल्लिमी अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का पेशा है। गुज़श्ता चंद बरस पर अगर नज़रसानी की जाए तो मालूम होगा कि उस्ताद का बहुत एहतराम किया जाता था। मुअल्लिम गुजर रहे होते थे तो मुतअल्लिम रास्ते से हटकर अपने उस्ताद मोहतरम के गुजरने के बाद उनके पीछे पीछे चलते थे। उस्ताद का अदब व एहतराम लाजिम व मलजूम समझा जाता था। वालिदैन अपने बच्चों को ये बात अच्छी तरह समझाते थे
کہ ان سے بھی پہلے اپنے استاد کی بات سنو، اور استاد کی مار کو بھی کامیابی کی ضمانت گردانا جاتا تھا۔ ہمارا مذہب اسلام بھی ہمیں اپنے بڑوں کی عزت کرنے اور اپنے بچوں سے شفقت کی تلقین کرتا ہے۔ موجودہ دور پر ڈیئر ناظرین، موجودہ دور پر نظر ثانی کی جائے تو معلوم ہوگا کہ استاد کو سب سے نچلا درجہ دیا جاتا ہے۔ کہاں استاد کو قوم کا محسن کہا جاتا تھا، اور موجودہ دور میں استاد کے ساتھ بدتمیزی عام ہو چکی ہے۔ آج بچے استاد کی بات کو اہمیت نہیں دیتے، بلکہ اگر استاد کسی غلطی پر روکتا ٹوکتا ہے تو بچے اس استاد کو اپنا دشمن سمجھ لیتے ہیں، اور یہاں تک کہتے ہیں کہ ہمارے والدین ہمیں روکتے نہیں، آپ ہوتے کون ہیں ہمیں سمجھانے والے۔ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی، بلکہ کچھ اسٹوڈنٹ تو گالی گلوچ اور ہاتھا پائی تک پہنچ جاتے ہیں۔ چند ماہ قبل ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر دکھائی جا رہی تھی جس میں کچھ بچے ایک استاد کو لاٹھیوں اور لاتوں سے مار رہے تھے، اور وہ بار بار کہہ رہا تھا کہ میں استاد ہوں۔ ڈیئر ناظرین، کہ میں استاد ہوں، مجھے کیوں مار رہے ہو؟ اس استاد کی غلطی یہ تھی کہ اس نے اپنے کالج کے فنکشن میں ان نوجوانوں کو لڑکیوں کی طرف جانے سے روکا تھا۔ جب قوم اپنے محسن پہ ہاتھ اٹھانے لگ جائے تو وہ قوم کیا ترقی کرے گی؟ اس قوم کا زوال مقدر لازمی ہے۔ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو ہمارے چھوٹوں پر شفقت اور ہمارے بڑوں کی عزت نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اس حدیث مبارکہ کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہ تو دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ جو معاشرہ قوم اپنے محسن کو جوتے کی نوک پر رکھ رہی ہے، اس معاشرے سے توقع کی جا سکتی ہے کہ اس قوم سے کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین پیدا ہوں گے؟ نہیں۔ اس قوم سے صدیق اکبر جیسی صداقت، جناب عمر فاروق جیسی عدالت، جناب عثمان غنی جیسی شرم و حیا، جناب علی کرم اللہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسی شجاعت کبھی دیکھنے کو نہیں مل سکے گی۔ محمد بن قاسم اور صلاح الدین ایوبی پیدا نہیں ہوں گے۔ اس قوم سے کبھی علی کرم اللہ وجہ جیسے شیر پیدا نہیں ہوں گے۔ اس قوم سے اوباش اور ناچ گانا کرنے والے ہی پیدا ہوں گے۔ جو قوم اپنے محسن کو عزت و احترام نہیں دے سکتی، وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی۔ جب استاد کے ڈانٹنے پر والدین بچوں کو ساتھ لے جا کر اس استاد کو کڑوی کسیلی باتیں سنائیں گے تو وہ بچے استاد کا احترام کبھی نہیں کریں گے، بلکہ وہ بڑوں کا بھی عزت و احترام نہیں کریں گے۔ ایک کہاوت ہے، جو بویا جاتا ہے وہی کاٹا جاتا ہے۔ تو آج جو والدین اپنے بچوں کی بے جا من مانی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو نظر انداز کر کے بچوں کو ڈانٹنے کی وجہ سے اس کے اساتذہ کی تذلیل کرتے ہیں، کل کو ان کی اولاد ان کے سامنے ضرور کھڑی ہوگی اور وہ بچے معاشرے کے لیے ایک ناسور بن جائیں گے۔ وہ اپنے والدین کی تذلیل کرنے سے بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ڈیئر ناظرین، لفظوں کا چناؤ مثبت کرنا چاہیے۔ بچے کی غلطی پر یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ تو بچہ ہے، اسے نہیں پتا، مگر بچہ ہر وقت سیکھنے کے پراسس سے گزر رہا ہوتا ہے، اس کی اصلاح کی جائے، نہ کہ بچہ کہہ کر اس کی غلطی کو نظر انداز کر دیا جائے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ اچھا بنے، ہم ترقی کریں، تو اس کی ترقی کی راہ پر گامزن کرنے والی ہستی اپنے معلم کا عزت و احترام کریں، جو آپ کی کامیابی کے لیے آپ کو محنت اور کوششوں سے اس قابل بناتا ہے کہ آپ معاشرے میں اپنی پہچان بنا سکو۔ جہاں والدین کی عزت واجب ہے، اس کے ساتھ ساتھ استاد کی عزت کرنا لازم ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے بڑوں کا فرما بردار بنائے، آمین ثم آمین۔ ڈیئر ناظرین اور میرے معزز اساتذہ کرام، ہمارے لیے دعا لازمی کیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے، ہماری یہ اپڈیٹ اچھی لگتی ہے تو لائک کریں۔ سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہوتا ہے۔ جب آپ اس کو پریس کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے آپ کو پہنچ جاتا ہے۔ اس سے آپ کا اور ہمارا جو رشتہ ہے وہ ہمیشہ قائم رہتا ہے، کیونکہ ہم آپ کے لیے نئی اور تازہ ترین اپڈیٹ دیتے رہتے ہیں۔ انشاءاللہ ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے شکریہ۔ اللہ حافظ۔